साल की शुरुआत से आपको क्या फीलिंग्स आ रही हैं? लाइफ इज़ ऑल अबाउट वाइब्स एंड एनर्जी कि क्या लगता है कि ये साल पहले गुजरे हुए साल से ज़्यादा अच्छा होगा? कुछ अपने अंदर आपने तब्दीली देखी है? गुजरा हुआ साल क्या ज़्यादा टफ़ था? नए साल के लिए अगर कोई ख्वाब देखते हैं, नए गोल सेट करते हैं, सो आर दीज गोल्स बीइंग सेट बिकॉज यू फील सो बैटर्ड, यानी आपको लगता है कि यार बिल्कुल पिछले साल ने ना तबाही मचा दी थी और इस साल मुझे अपने आप को दोबारा रिवाइव करना है? या फिर जो ऑलरेडी मोमेंटम आपने पिछले साल हासिल किया आप उसी को कंटिन्यू करना चाहते हैं, मज़ीद आगे निकलना चाहते हैं? लेट्स एक्सप्लोर ऑल ऑफ दैट। और सब लोगों ने ही मेरे ख़्याल में ये बात कही है कि दे वुड लाइक टू हैव ए वंडरफुल ईयर, दे वांट टू बी अ डिफरेंट देम, ट्रांसफॉर्मेशन वो अपने अंदर लाना चाहते हैं। तो ये ट्रांसफॉर्मेशन लाने के लिए क्या क्या तब्दीलियाँ लानी ज़रूरी हैं? तब्दीली दूसरे लोगों में आए या तब्दीली आपके अंदर आए, ये भी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान होता है। कई लोग गलत जगह एफ़र्ट लगा रहे होते हैं। एफ़र्ट उनकी ये होती है कि मेरे इर्द गिर्द का माहौल बदल जाए, जिस शख्स से मुझे प्रॉब्लम है, जिस सिचुएशन से मुझे प्रॉब्लम है, वो सिचुएशन तब्दील हो जाए। लेकिन समझदार इंसान वो होता है जो अपने आप को बदल ले, जो अपने रिएक्शंस को बदल ले। तो आइए ज़रा इस पे बात करते हैं। मेरे पास एक ज़बरदस्त पैनल है, क्योंकि हर एंडिंग अपने साथ एक नई शुरुआत भी लेके आती है। जो साल ख़त्म हो गया है उसी के साथ ये नया साल यानी साल 2024 शुरू हुआ है। लेट्स टॉक अबाउट दैट। और आज की जो हमारा पैनल है उससे आपको इंट्रोड्यूस करते हैं। फ़र्स्ट एंड फॉरमोस्ट जी ज़ाले अहमद हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि एक वर्किंग मॉडल हैं। बहुत शुक्रिया ज़ाले यहाँ पे मौजूद होने के लिए। आपसे भी जानेंगे कि व्हाट्स न्यू दिस ईयर एंड व्हाट ऑल आर यू प्लानिंग टू डू। फिर उसके बाद जी हमारे साथ मौजूद हैं शिहाब नियाज़ी, अ वेरी डियर फ्रेंड हु इज़ ऑल्सो अ बिज़नेस कोच। इसके अलावा अब वो लाइफ कोचिंग और माइंडसेट कोचिंग की तरफ भी रुझान रखती हैं। थैंक यू शिहाब फॉर बीइंग है। शिहाब, अगर आप ही से शुरुआत करूँ, मुझे ये बताओ कि जितने आपके क्लाइंट्स हैं, जितने लोग हैं, वो क्या इस वक्त सोच रहे हैं और सबके जहनों में क्या था? बिकॉज़ नए साल के साथ हर एक कोई अपनी ज़िंदगी को रीसेट करने की कोशिश करता है। सो व्हाट हैज़ बीन देयर ग्रेटेस्ट डिमांड? Thank you so much for having me. Great to be here today and great to be here right at the beginning of the year. I think कि बिल्कुल आपने ठीक कहा कि ये जो चीज़ है कि people want to kind of revive themselves and transform themselves और नया साल is like a reset कि जो हो गया वो पीछे छोड़ दें and जो next है like whatever you want to be. So people are very I would say कि people have become very conscious of their issues क्योंकि I work mostly with things like self doubt, थोड़ा confidence के जो चीजें होती हैं, and I work specifically with women, right? So women have had this, in my experience, kind of this realization जो मैंने देखी है, I think after COVID हम सब में आई है कुछ हद तक, लेकिन with women because I work more closely with them and in the last year लोग बहुत ज़्यादा conscious हो गए हैं और उनको ये है कि because people have reached out to me saying मतलब exactly identify करके कि आई वॉन्ट टू ओवरकम माई प्रोक्रेस्टिनेशन, हालांकि उनको नहीं पता कि उसकी कॉज क्या होती है यार, लाइक इन डेप्थ ऑब्वियसली यू एक्सप्लोर विद देम, बट दे हैव स्टार्टेड नेमिंग एंड लेबलिंग द प्रॉब्लम्स दैट दे आर फेसिंग. सो आई वुड से कि ये एक बहुत अच्छा प्रोग्रेस है बिकॉज एटलीस्ट हम ये कह सकते हैं कि पीपल हैव बिकम अवेयर ऑफ एंड हैव स्टार्टेड रिकग्नाइजिंग कि ये कुछ ना हमने इनर इंजीनियरिंग करनी है, क्योंकि दुनिया तो वैसी ही रहेगी जैसी है, बट यू हैव टू काइंड ऑफ चेंज योर रिएक्शन टू द थिंग्स दैट हैपन. तुमने क्या नोटिस किया कि इस वक्त जैसे लोग कहते हैं कि मनी एंड लव दो मेजर प्रॉब्लम्स होती हैं लोगों की, तो इस साल ज़्यादातर क्लाइंट्स किस चीज़ पे काम करना चाहते हैं जो आपके साथ मौजूद हैं? ज़्यादा लोग फोकस्ड मनी की तरफ हैं क्योंकि हर एक कोई, मेरे ख्याल में एवरीबडी इज़ स्ट्रगलिंग अ लिटिल बिट विद मेकिंग एक्सपेंसेस मीट, या लोगों को अपनी लव लाइफ को लेकर ज़्यादा कंसर्न्स हैं एंड दे वुड लाइक टू चेंज दैट अराउंड? आई थिंक आई वुड से सेल्फ लव एक्चुअली, क्योंकि वो एक ना नई because I mostly work with people who are professionals या entrepreneurs या who want to go into the professional life. Right. तो उनको ये बात समझ आ गई है कि yes, if I am procrastinating, तो it is going to affect my productivity and my money end of the day, right? तो वो एक relationship जो है ना, या मैंने जो है वो ये promotion लेनी है या मैंने जो है वो ये business start करना है, तो उसके लिए मुझे पता है कि yes, I know the skills, but mindset wise, I have these blocks which I need to overcome in the next 3 months. Like I had a client, she was a student, abhi uska graduation next year hai.
بٹ شی ایکچولی سیڈ دس کہ میں نے اپنا بزنس شروع کرنا ہے فری لانسنگ کا, اور مجھے پتا ہے کہ میں وہ کام نہیں کر سکتی because I procrastinate. I'm not able to do things. So I اچھا worked یہ with her بڑا for 3 انٹرسٹنگ months. تم نے بات کی ہے, پروکراسٹینیشن ہیز بن دا کلر آف سو مینی ڈریمس. کئی لوگوں نے بار بار آپ سے یہ کہا کہ جی سال 2023 کتنی تیزی سے گزرا ہمیں پتہ ہی نہیں چلا. بھائی وقت اپنی ہی رفتار سے گزرا ہے, لیکن اگر آپ نے چیزوں کو پٹ آف کیا ہے اور آپ کہتے ہیں نہیں آج نہیں کل کر لیں گے, کل نہیں پرسوں کر لیں گے, تو یقیناً یہ دن ہفتے بنے, ہفتے مہینے, اور اب پورا سال گزر چکا ہے. سو اف یو ہیو بن اے وکٹم آف پروکراسٹینیشن, پلیز ڈو گیو اس اے کال اینڈ ٹیل اس کہ کن چیزوں پہ آپ سوئے رہے اور آپ نے جاگنے کا نام نہ لیا, اور کیا نیو ایئر نے آپ کو جگایا ہے یا نہیں. اب میرے ساتھ موجود ہیں بھائی ڈیئر فرینڈ ڈاکٹر وجاہت قاضی بھی ہمارے ساتھ ہیں. کیا حال چال ہے وجاہت؟ بہت زبردست اور بہت موٹیویٹڈ ٹورڈز 2000. یا سیم ٹو یو. مجھے یہ بتاؤ وجاہت کہ سال 2023 ہیز بن اے ویری ایونٹفل ایئر فار یو. ماشاء اللہ یو بیکیم اے فادر, but at the same time you lost a very close relative, you lost a parent. تو اوور آل اگر دیکھتے ہو سال 2023 کو تو کیا تھا, یعنی اچھا سال کہوگے, ملا جلا سال کہوگے, ٹف سال کہوگے, how will you label it, how will you remember it? اس پہ دو چیزیں جو ہیں وہ بہت ہی زیادہ ہیپننگ ہوئی. ہیپننگ تو نہیں, ایک سیڈ ہوئی کہ آئی لاسٹ مائی فادر اور آئی بیکیم اے فادر. تو یہ دو چیزیں ایک ہی مہینے کے اندر ہوئی جس نے میری زندگی کو بہت چینج کیا. لیکن اوور آل 2023 میرے لیے بہت اچھا رہا. شروع میں مجھے رمضان ٹرانسمیشن مل گئی تو وہاں پہ مجھے بڑا اچھا لگا, پھر ڈرامے ملے, پھر کلینکس میرے بڑھتے گئے. تو اوور آل جو میں نے اس سال ٹریول کیا, انڈونیشیا گیا تھا بالی اپنی وائف کے ساتھ, اور جو بہت مزہ آیا. ڈومیسٹک تو ہوتا رہتا ہے, لیکن ایکچولی وہ کہتے تھے کہ جب آپ دماغ میں کوئی ڈیسٹینیشن سیٹ کریں گے تو ہی اس منزل تک پہنچ سکتے ہیں. تو جب شروع میں یہ ڈیسٹینیشن سیٹ کی تھی کہ ایک دو کام کرنے ہیں, پھر اس کے اوپر اسکلفلی کام کیا جو پراپرلی اس کے ساتھ کرنا چاہیے. ہم لوگ یہ کر رہے ہوتے ہیں کہ سوچتے بہت کچھ ہیں لیکن اس کے مطابق کام نہیں کر رہے ہوتے. ایبسلیوٹلی. تو اچھا رہا, اور کرتے ہوئے اپنے آپ کو 100 بہانے بنا رہے ہوتے ہیں. ایک ذہن میں کوئی چیز کو پلان کر لینا یا ڈیسٹینیشن سیٹ کر لینا بھی بہت آسان ایک شروعات ہے, لیکن آسان شروعات ہے. when you actually have to do it, like اس کے لیے جب آپ کو actionable steps لینے ہوتے ہیں, that's when the rubber hits the road. ہمارے ساتھ زالے بھی موجود ہیں. زالے آپ کیا کہیں گی, سال 2023 آپ کا لیے اچھا سال تھا, ٹف سال تھا, مزیدار سال تھا, how will you remember it? سال 2023 اچھا بھی تھا بہت زیادہ, اور بہت ساری چیزیں ٹرائی کی, نئی نئے بزنسز ٹرائی کیے, نئی نئی چیزیں ٹرائی کی. تو کبھی اچھا جا رہا تھا, کبھی نہیں جا رہا تھا, تو اٹ ڈپینڈس کہ ہم کیا کر رہے ہیں. اور کچھ بزنسز اسٹارٹ کیے تو کچھ چیزیں پیس پہ جا رہی تھی, کچھ مشکل ہو رہا تھا شروع میں. تو بزنسز یہاں آپ پلورل میں بات کر رہی ہیں, لوگ ایک نہیں کر پا رہے. آپ نے کتنے بزنس کر لیے تھے سال 2023 میں؟ 3 بزنسز ٹرائی کر لیے. ایک ریئل اسٹیٹ کر لیا ہے, دوسرا ایونٹ مینجمنٹ کر لیا ہے, تیسرا بھی میں کر رہی ہوں ڈیجیٹل مارکیٹنگ ایجنسی, اس پہ ریسرچ چل رہی ہے ہماری. سو اور ٹریول کا بھی چل رہا تھا ساتھ ساتھ, کیونکہ یہ سیم کمپنی ہے, مطلب سیم کمپنی میں ہی ٹریول کا بھی ہے اور ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا بھی ہے. So what would you like to change in this year? یعنی آج سال کا پہلا دن ہے, جو سال 2023 کا ایکسپیرینس رہا, اس سال کو کس طرح مختلف بنانا ہے اور اس کے لیے کیا گول سیٹ کیا ہے؟ مور ایکشنز ہونے چاہیے, اور دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. پہلا دن ہے ابھی, تو آہستہ آہستہ کر کے گول سیٹ کرنے اور ان کو آہستہ آہستہ کر کے اچیو کرنا ہے, اسٹیپ بائی اسٹیپ. جیسے ہم سوچ لیتے ہیں نا کہ ہم فوراً پہنچ جائیں گے, مجھے نہیں لگتا کہ ہم تیزی سے پہنچ جائیں گے. ہمیں سلولی اگر ہم اسٹیپس فالو کرتے ہیں تو ہم پہنچ سکتے ہیں اپنی منزل کی طرف. انٹرسٹنگ, کیونکہ ہمیں 2 طرح کے لوگ ملیں گے. آج آپ کی کتنے لوگوں سے ملاقات ہوگی تو دے ہیو آلریڈی سیٹ دیئر گولز. انہوں نے اپنے آپ کو ہیڈ اسٹارٹ دیا ہے دسمبر کے آخر میں کہ بھائی اس سال مجھے فٹ ہونا ہے, اس سال مجھے زیادہ پیسے کمانے ہیں, اس سال مجھے شادی کر لینی ہے. اینڈ یو کین سی دیٹ دے ہیو فار مور مومنٹم. ویئر ایز دوسری طرح کے جو لوگ ہوں گے وہ زیادہ زالے کی طرح ہوں گے, ہو آر اوپن ٹو اپرچونیٹیز, جو اپنے کینوس کو چاہ رہے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے مجھے ایک سینس آف ڈائریکشن تو ہے, لیکن میں نے اس کو ٹو دا ٹی پلان نہیں کیا ہوا. ہم اپنے پینل سے یہ بھی پوچھیں گے کہ ان کی پریکٹس میں, بیکاز موسٹ آف دیم لائک اگر وجاہت کی بات کی جائے, شہاب کی بات کی جائے, یہ دوسروں کو بھی گائیڈ کرتے ہیں, تو ان کے خیال میں سکسیس کے چانسز کن کے زیادہ ہوتے ہیں؟ جو لوگ اوپن ہیں یا جو لوگ بہت زیادہ پرٹیکولرلی اپنا اگلا سال یا اپنے گولز کو ڈیفائن کر چکے ہیں؟ ایک کالر بھی ہمارے ساتھ ہیں, آئیے ان کی بات سنتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسی ہو سدرا؟ بالکل ٹھیک ٹھاک, ہیپی نیو ایئر.
जी थैंक यू। कैसी हैं आप? बड़े दिनों बाद बात हो रही है, 1-2 महीने बाद आपसे, बहुत मिस करती हूँ आपको। बहुत शुक्रिया एंड इट इज़ सो वंडरफुल टू हेयर योर वॉइस फर्स्ट डे ऑफ द ईयर। मुझे ये बताइए कि जो साल इस वक्त शुरू हुआ है इसके लिए क्या गोल सेट किया, क्या फीलिंग आ रही है? क्या ये ज़बरदस्त साल होने वाला है या आप समझती हैं कि भाई हो सकता है ये साल मुश्किल हो? नहीं, ये साल भी वैसे ही होगा, सिर्फ इंस्टा चेंज हुआ है, ना महंगाई ना बिल वगैरह, बिजली के कुछ कम नहीं होगा, सियासतदान भी वही। आप देखिए अगले साल, इंशाल्लाह अगले साल आप जिंदगी बखैर बैठी होंगी, यही सब कुछ होगा, कुछ चेंज होने वाला नहीं है। बहुत क्राइसिस में रहे पिछले साल आप तो बहुत नाउम्मीद लग रही हैं। आपको लग रहा है कि बस कैलेंडर बदला है, तारीख बदली है, साल के आखिर में एक हिस्सा बदला है, लेकिन साल नहीं बदल रहा। बाकी कुछ भी नहीं चेंज होने वाला, वही सब कुछ है। देखिए इसके लिए तो आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। मुझे बताएं आज आप क्या डिफरेंट करेंगी? आज कुछ डिफरेंट पका लें मेरे ख्याल में, क्या ख्याल है? हाँ ये भी कल हमारे यहाँ वो बिरयानी और वो सूप बन गया। क्या बात है। चले आज क्या बनाएंगी? आज अभी तो सोचा नहीं है, देखते हैं। लो भाई, आज घर वालों को पिछले साल का खाना खिलाएंगे? तो अभी तो 8 बजे नाश्ता करके बैठे हैं, अभी तो सुबह ही हुई है। आप बहुत खुशनसीब इलाके में, मुझे लग रहा है आपके यहाँ गैस आती रहती है। हमारे यहाँ तो 8 बजे पका लो वरना उसके बाद गैस नहीं आएगी। बहुत हमारी 2 बजे जाती है और रात को 10:30 पे चली जाती है। चाय की प्रॉब्लम बहुत होती है। 11-12 तक सर्दी का मौसम है। सोचे जरा, सूप जल्दी बना ले। अल्लाह करे नया साल सबको रास आए, न रंज का कोई लम्हा किसी के पास। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। लोग ओपन माइंडेड हैं, क्या उनके लिए ज़्यादा सक्सेस के चांसेस होते हैं, या जो वेल डिफाइंड गोल्स के साथ आगे बढ़ रहे हैं उनके लिए ज़्यादा चांसेस हैं कामयाब होने के? बीइंग ओपन और बीइंग वेरी वेल डिफाइंड, किसके सक्सेस के चांसेस ज़्यादा होते हैं? शहाब, ये सवाल सबसे पहले आपसे। व्हेन यू टेल योर पीपल, और जहाँ आपको ऐसा लग रहा हो आपके क्लाइंट में रेजिस्टेंस ज़्यादा है, दे आर नॉट ओपन टू ग्रेट आइडियाज़, आप उनको पॉजिटिविटी या ऑप्टिमिज्म की तरफ ला रहे हैं, तो ज़्यादा जब रेजिस्टेंस हो तो बहुत वेल डिफाइंड गोल्स नहीं होते। इज़ इट बेटर फॉर देम टू बिकम ओपन टू पॉसिबिलिटीज़ एट दैट पॉइंट? आई थिंक देयर आर डिफरेंट पर्सनैलिटीज ऑफ पीपल। मतलब अगर आप जैसे साइकोलॉजी में और वैसे एम्प्लॉयमेंट के लिए भी देयर इज दिस टेस्ट कॉल्ड MBTI पर्सनैलिटी 16 पर्सनैलिटी टाइप्स, राइट? तो उसमें एक टाइप होती है जो लोग बहुत स्ट्रक्चर्ड होते हैं, और एक टाइप होती है पीपल हु आर नॉट वेरी स्ट्रक्चर्ड, राइट? सो होता ये है कि दोनों लोग जो हैं वो पहुंच जाते हैं जहां उन्होंने पहुंचना होता है, लेकिन जो स्ट्रक्चर्ड इंसान होता है ना, उसको एग्जैक्टली पता होता है कि मैंने वहां जाना है पॉइंट A से B पे, और मैं ऐसे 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 करके जाऊंगा, राइट? सो ऐसा इंसान जो स्ट्रक्चर्ड नहीं होता, वो पॉइंट A से लाइक मे बी C पे जाएगा, फिर D पे जाएगा, फिर मतलब इवेंचुअली कहीं पे पहुंच जाएगा। दोनों पहुंच जाते हैं, बट आई थिंक के अप्रोच होती है, किसी पे आप ना एक किस्म का फोर्स नहीं कर सकते कि अगर एक इंसान स्ट्रक्चर्ड तरीके से उस तरह या गोल्स बहुत ठक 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 करके नहीं सोचता, तो उसको आप ज़्यादातर उस साइड पे उस तरह नहीं ला सकते। उसको आप मतलब थोड़ा सा समझा सकते हैं, या थोड़ा सा देयर आर मॉडल्स जो कि फ्रेमवर्क्स होते हैं जो कि थिंकिंग को एनहांस करने के लिए या हेल्प करने के लिए, स्ट्रक्चर करने के लिए अपनी थॉट्स को आप उनको दे सकते हैं। बट आई थिंक कि कोचिंग में फ़ायदा, कोचिंग का सबसे बड़ा यही है कि आप किसी को थिंक थ्रू करा रहे होते हैं अपने उनके मसलों से, उनके गोल्स से, उनकी जो भी चीज़ें हैं उनसे। तो एंड में अगर लाइक फॉर एग्जांपल अगर 3 महीने आप किसी के साथ काम कर रहे हैं ना, तो 3 महीने के बाद उनकी अप्रोच खुद ही आप ऑब्जर्व करते हैं कि वो थोड़ी सी स्ट्रक्चर्ड हो जाती है एज कम्पेयर टू जैसी पहले थी। यानी बेसिकली आप उनका पैटर्न नोटिस करके उनके पैटर्न को ट्वीक करने की कोशिश करते हैं। उनके जो ब्लाइंड स्पॉट्स हो सकते हैं, जो शैडो एरियाज हो सकते हैं, वो आप प्रोमिनेंट करते हो कि देखिए दिस इज़ वेयर यू आर सेल्फ सैबोटाजिंग। ज़ाले, अगर यही सवाल मैं तुमसे करूं कि जो साल गुजरा है, तो मैं ऐसा लगा किसी भी चीज़ को रिविज़िट करते हुए कि यार यहाँ पे ना मैं सक्सेसफुल हो सकती थी, मैं बहुत ज़्यादा मेहनत भी कर रही थी, लेकिन मेरी कोई एक आदत ने, मेरे किसी एक ख़ास रवैये ने, माइंडसेट ने मुझे सैबोटाज किया। डू यू थिंक यू हैव यू एवर सेल्फ सैबोटाज्ड योरसेल्फ? या ऑफ कोर्स आई फेल्ट लाइक दैट। बस हो जाता है, कहीं कहीं पे गलतियां हो जाती हैं, कहीं कहीं पे गाइडेंस नहीं होती, क्योंकि अभी आई एम बीइंग अ एंटरप्रेन्योर। आई हैव स्टार्टेड वर्किंग लाइक लास्ट ईयर से। आई हैव जस्ट ग्रेजुएटेड फ्रॉम ज़ाबिस्ट। आई हैव डन माय MPhil इन बिजनेस। सो उसके बाद से ही अभी काम स्टार्ट किया है। सो अब तो देखते सेल्फ हैं। सैबोटाजिंग बिहेवियर्स तुम्हारे क्या हैं जिससे तुमने बहुत कुछ सीखा है?
سینئرس کی سننی چاہیے ایسے کہہ سکتے ہیں, ایکسپیرینس لوگوں کی سننی چاہیے, یا خود بھی ایکسپیرینس کر کے ان چیزوں کو دیکھنا چاہیے. بٹ میں یہ بلیو کرتی ہوں کہ خود ایکسپیرینس کر کے دیکھنا چاہیے, کیونکہ ہر کسی کے ایکسپیرینسز بہت ڈفرینٹ ہوتے ہیں. مجھے ایسا پرسنلی لگتا ہے کہ ون ہیبٹ آئی وانٹ ٹو لیو بیہائنڈ, اگر میں اپنے سیلف سیبوٹیجنگ بیہیویئر کی بات کروں, جو میں شروع میں بھی کہہ رہی تھی کہ ٹو مچ انرجی واز گوئنگ ان ٹو گیونگ ادر پیپل سپورٹ اینڈ کاؤنسل. مجھے لگتا ہے کہ میری انرجی پہ بہت زیادہ ڈرینس تھے. میں کسی بھی کام کو اگر کرنے لگتی تھی اور میرا کوئی ٹیم ممبر یا کوئی بھی ایسا شخص ہے جو اپنے مسئلہ لے کے آتا تھا, یہ بات صحیح ہے کہ اگر آپ لیڈرشپ پوزیشن پہ, اگر آپ ٹیم لیڈ ہیں, تو آپ کسی کے مسئلے کو ایڈریس کریں, لیکن اس میں ایک باؤنڈری کریٹ کرنا بہت ضروری ہے. بیکاز اگر آپ انیبلر بن جائیں اور ہر بندہ صرف اپنے مسئلے کے ساتھ آپ کے پاس آ رہا ہو, تو پھر وہ نہیں کر رہا جو اس کو کرنا چاہیے, اور آپ بھی وہ نہیں کر رہے جو آپ کو کرنا چاہیے. ڈو یو اگری وجاہت کہ یہ ایک سیلف سیبوٹاج ہوتا ہے جس میں ہم اچھے بننے کے لیے, یا ہمیں کبھی کبھار یہ لگتا ہے کہ ایز اے لیڈر یہی میری رسپانسبلٹی ہے. ایون گھروں کے اندر جو سربراہ ہوتے ہیں, جو خاتون خانہ ہوتی ہے, یا جو بھی ہیڈ آف دا فیملی ہے, اس کو لگتا ہے کہ یار آئی نیڈ ٹو سالو ایوری بڈیز پرابلم. بہت نئی کتاب میں اگر لکھا جائے کہ دوسروں کی مدد اس طریقے سے کرنی چاہیے, تو اس میں لکھا جائے گا نو. کیونکہ ایک زمانہ تھا جب آپ دوسروں کی مدد کرتے تھے اور لوگ جو ہے وہ بڑا خوش ہوتے تھے اور اس کو فالو بھی کرتے تھے اور پھر ترقی کرتے تھے. لیکن آج کے دور میں جب آپ زیادہ مشورے دینے لگتے ہیں تو کچھ لوگ تو اہم ہی آپ کی بات سن کے چلے جاتے ہیں, کچھ لوگ آپ کو دیکھ کے بھاگ جاتے ہیں, اور تیسرا یہ کہ کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے ایکسٹرا ری ایشورنس کی, جو آپ سے وہ سوالات پوچھ کے آپ کا خون پیتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے, کرنا انہوں نے پہننا میرون ہی ہے, لیکن یار بلیک پہنوں یا مرون پہنوں, یہ بلا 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 کر ایسا کرتا میرون ہی پہن کے صبح شکل دکھائے گا, وہ ڈرین کر دے گا. یہ میرا بھی بہت مسئلہ ہے کہ میں آؤٹ آف دا وے جا کے لوگوں کی ہیلپ کرتی ہوں, اور بعد میں کلوز فرینڈ سمجھا بھی رہے ہوتے ہیں کہ اچھا ہیلپ کے ساتھ ساتھ لیٹ دیم. کبھی کبھار آپ جب دوسرے کے مسئلے یا دوسرے کی سچویشن میں اوورلی ایموشنلی انویسٹڈ ہوتے ہیں, تو آپ اپنی چیزوں پہ فوکس نہیں کریں, اور اس وقت میرے خیال میں آپ کو اپنے آپ سے یہ سوال کرنے کی ضرورت ہے کہ میں اپنے آپ کو کس چیز سے ڈسٹریکٹ کر رہا ہوں اس کے مسئلے میں انوالو ہو کر. اس کو تھوڑا مائکروسکوپک ایگزامن کریں نا, تو دو پوائنٹس بنتے ہیں. نمبر ایک یہ کہ کچھ لوگ اس کو کر کے بہت اچھا بھی فیل کرتے ہیں, وہ ان کا وقتی گیس پیٹرول ہوتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو بڑا پمپ فیل کرتے ہیں کہ میں نے کسی کی ہیلپ کی. یہ میرے ساتھ بہت ہو رہا ہے. I feel that I am the strong person اور I know each and everything. لیکن اس کا اگلا سٹیپ جو ہوتا ہے نا, جب اس کو یہ سیلف سیٹسفیکشن مل جاتی ہے, اس کا پیٹ یہاں تک بھر جاتا ہے, تو پھر وہ سمجھ جاتا ہے کہ نہیں یار اتنی ہیلپ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کہ لوگوں کو انیبل کرو نہ کہ ان کی انیبلنگ کرو. ہوتا یہ ہے کہ آپ ان کو ایک کوسچن ہوتا ہے نا کہ میں یہ کروں یہ کروں, آپ تھوڑا سا ان کو اوپن ہینڈڈ آنسر کر دیں, تم خود دیکھ لو تمہیں کیا بہتر لگتا ہے. آئی تھنک یہ دیکھ لو یا یہ دیکھ لو, لیکن اس کے اوپر آپ ری ایشورنس کریں. جیسے فار ایگزامپل اگر کوئی شخص اچھا کام کر کے آپ کے پاس آیا ہے, تو آپ کہیں گڈ جاب, لیکن آپ یہ مت بتانے لگے کہ اچھا اب اس کو مزید بہتر تم کیسے کر سکتے ہو. یو نیڈ ٹو ہولڈ یور سیلف بیک, ہولڈ یور ہارسز. اور آپ ہمیشہ یاد رکھیں کہ جیسے پیسے ہوتے ہیں نا, اسی طرح انرجی اور وقت بھی بہت لمیٹڈ ہے. اس کو اس چیز پہ سرو کریں جہاں سے آپ کو فائدہ ملے. اور فائدے کا یہ مطلب نہیں کہ آپ سیلفش ہو جائے, فائدے سے مراد ہے کہ آپ اپنے گولز کے قریب پہنچیں. ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہے, آئیے ان کی بات سنتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. گڈ مارننگ سدرا جان, اینڈ ہیپی نیو ایئر ٹو یو. گڈ مارننگ یا ہیپی نیو ایئر ٹو یو ایز ویل. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. مجھے آج خواہش تھی کہ میرے سال کے پہلے دن آپ سے میری بات ہو, اور وجاہت بھائی کو بھی دیکھیا تو زیادہ خوشی ہو گئی ماشاءاللہ. کیا بات ہے, زبردست. تمام مہمانوں کو سلام ہو, تمام ٹیم کی آج کو بہت اچھا پچھلے سال بھی پروگرام لے کے چلے, ان کو مبارک ہو میری طرف سے. آنے والا سال ہم سب کے لیے بہتر ہو. آپ سے تو لوگ مشورہ کرنا نہیں چھوڑیں گے, کیونکہ آپ کو لوگ بہت عقل مند سمجھتے ہیں, مجھ سمیت. ان کو کیا پتا, ان کو کیا پتا کہ میں کتنی بیوقوف ہو سکتی ہوں. لیکن بات یہ ہے کہ سیدھا آپ ہیں ہی ایسی نا, آپ اتنے ماشاءاللہ آپ کی بات ایسی تو لوگ سمجھتے کہ بھائی ہمیں اچھی ایڈوائس دے سکتے, اور آپ ایڈوائس دینا چھوڑیں گے بھی نہیں, ایسا ہو نہیں سکتا. تو میں یہ کہتا ہوں, میں نے کچھ سیکھا تھا لاسٹ ایئر سے, میں نے سیکھا ہاؤ ٹو ٹیم یور اینگر. میں نے اپنا اینگر کو ٹیم کر لیا, یقین کریں مجھے بڑا فائدہ ہوا. اور میں سب سے بڑا کام میں نے 2023 میں کیا, اپنے غصے کو کنٹرول کرنا سیکھا, تو مجھے بہت فائدہ ہوا. بھائی یہ گر کی بات ہے, ہمیں بھی بتا دو. میرا تو نہیں, مجھے تو زیادہ غصہ آنے لگا ہے سال 2023 میں, مجھے لگتا ہے. نہیں وہ دیکھیں وہ ضروری, کیونکہ ہم دیکھیں ہمارے جو پرابلمس ہیں نا, بہت ساری پرابلم جو ہم سالو نہیں کر سکتے, ٹریفک کا یہ وہ,
तो बहुत सारी चीजें हमें एक्सेप्ट करनी पड़ती है और हमें उसी हिसाब से चलना चाहिए पड़ता है ना। सब आपको टक्कर मारने आ रहे हैं, आपने खुद बचना है ना। आप ये नहीं सोचते, अब मेरा बेटा गाड़ी चलाता है तो कहता है कि अबू ये क्यों सामने से गलत है, मैंने कहा ये तो आ रहा है, यू हैव टू कंट्रोल योरसेल्फ, आप उसको कुछ नहीं कर सकते, आप अपने आप को बचाएं। तो ये जमाना वैसे ही है। और एक बात बड़ी अच्छी कि मैं इससे आखिरी बात करते हैं, ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, देखिए बात है कि अब ये रियलाइज हमें करने की वजह से वजाहत ने कहा ना, हम मदद जरूर करें, हर एक मदद जरूर करें, लेकिन कुछ लोग आप देख लें जो मदद करने के बाद जो थैंकलेस जॉब नहीं करें। मैं कहता हूँ थैंकलेस जॉब नहीं करनी चाहिए। बिल्कुल सही। आप देखिए, आपका जो बहुत शुक्रिया याया कॉल करने के लिए। मदद हो या आपका रवैया हो, उसमें कहीं ना कहीं डिलाइट फैक्टर रखें। जैसे आप किसी को पहली दफ़ा तोहफ़ा देते हैं ना, तो दे फील डिलाइटेड कि आपको ज़रूरत नहीं थी, यू वेंट बियॉन्ड योर मीन्स, और आपने उनके लिए एक अपनी कन्वीनियंस से हट कर कुछ अच्छा करने की कोशिश की। लेकिन अगर आप ये रेगुलरली करते हैं तो अगले को इसकी आदत हो जाती है, तो उसकी नॉवेल्टी जो होती है ना वो ख़त्म हो जाएगी। और जैसे याया ने कहा कि देन यू विल बी टेकन फॉर ग्रांटेड। सो द होल गेम इज़ कि आप अगले के लिए कुछ अच्छा करें, लेकिन फिर उतना करें जहाँ तक आपकी कदर भी कायम रहे। वीकेंड से पहले हम ये बात कर रहे थे कि आने वाला साल के लिए बेहतर होगा। अभी तक आप देखें कि लोग अपने मसलों में इतना फंसे हुए हैं। किसी को ये दुख है कि भाई ना बिजली की कीमत कम हो रही है, ना पेट्रोल की प्राइसेस नीचे जा रही हैं, गुस्सा उसी तरह आ रहा है। लोगों को किस तरह करें कंट्रोल, बल्कि सड़क भी कंट्रोल नहीं हमारे कर सकते हम तो, क्योंकि उसमें वो जो डिचेस हैं, गड्ढे हैं, वो अपनी जगह बरकरार हैं। आपने कहीं पे भी जिक्र इलेक्शंस का नहीं सुना बाय द वे, जो कि 8 फरवरी को होने वाले हैं। अब नई मुसीबत आई हुई है, बेचारे जो कागजात जमा कर आके आए हैं, कई उसमें से रिजेक्ट हो गए, एक नया ही स्यापा लोगों के लिए पड़ा हुआ है। आप क्या कहेंगी, ये जो अनसर्टनिटी है, isn't that making people more anxious and more angry? अच्छा, शायद से शायद मेरे ख्याल में राब्ता हमारा है नहीं, वजाहत क्या कहेंगे, इज इट मेकिंग अस मोर एंग्री? मेरा ख्याल से लोग जो है ना इस पे मट्टी डाल चुके हैं, जो हालात क्योंकि ज़्यादा हो गया है, मट्टी का तेल तीली लगा चुके हैं कि भाड़ में जाए, जो आता है आए, नहीं आता ना आए, क्योंकि जो भी जिसने भी आना है यही करना है, ठीक है। और कोई उम्मीद नहीं है और वाकई नहीं है, ऐसी बात नहीं है कि कोई आके कर देगा। अब तो इनके जो बातें होती हैं तकरीर, उस पर भी कोई लोग हंस रहे होते हैं, कॉमेडी चल रही होती है कि हम ये आएंगे और हम वो कर देंगे यार। तो मेरा ख्याल से मैं अपनी अगर प्रोजेक्शन करूं तो मुझे तो ₹1 का फ़र्क नहीं पड़ता इलेक्शन हो रहे हैं या नहीं हो रहे। बस दुआ ये है कि कोई आ जाए अच्छा, जिससे मुल्क के हालात अच्छे हों। पेट्रोल कम हो रहा है, बस एक ये खबर मुझे अच्छी लगती है, सुना आज भी कम होने वाला है। तो गुस्सा आता है जाले, अगर तुमसे ये सवाल करूं कि व्हाट इज मेकिंग यू एंग्री ऑन द फर्स्ट डे ऑफ द न्यू ईयर? अनसर्टेनिटी कि क्या हो रहा है मुल्क में, इन्फ्लेशन, रिसेशन जो चल रहा है इतने टाइम से, कोविड के बाद कब सर्टेनिटी आएगी, कब बेहतर होंगे हालात, क्या होगा, कब हमारे करियर्स बेहतर होंगे। बीइंग एन यू नो, अभी हम पास आउट हुए यूथ हैं, हम इस पूरे मुल्क की यूथ का क्या हाल है, आगे उनके लिए क्या है इस मुल्क में, सब छोड़ छोड़ के सारे एजुकेटेड लोग बाहर जा रहे हैं। पीपल हु आर स्टार्टिंग बिजनेस लाइक यू, आप आई एम श्योर के पूरे दिन की मीटिंग्स करके, प्लान बना के, चीज़ें आगे पीछे करके आते हो, कोई ना कोई दिन में शख्स एक ऐसा टकरता है जो कहता है कोई फायदा नहीं, कुछ नहीं हो सकता, रिजल्ट नहीं आ रहा। एक्चुअली सब हो रहा है, काम चल रहा है, रिजल्ट नहीं आ रहा। रिजल्ट अब पता नहीं कब आएगा, ट्राई कर रहे हैं, देखते हैं। अच्छा शिहाब, व्हाट विल यू से अबाउट एंगर? बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी इस साल में हमने और कुछ नहीं करना, ये जो बोतल में से जिन निकला हुआ है ना गुस्से का, इसको दोबारा काबू करना है, इसको दोबारा कैद करना है, उसके लिए क्या कहोगी? भाई शहाब को आवाज़ नहीं जा रही हमारी। शहाब हेलो। मेरे ख्याल से वर्कआउट करके या नेगेटिव एनर्जी रिलीज कर सकते हैं हम लोग, बस यही कर सकते हैं। वर्कआउट कर करके जो ना ऐसा लगता है कि जोड़ हड्डियां हमारी जवाब दे जाएंगी, गोडे गिड्डे जवाब दे जाएंगे, जितना गुस्सा हमारी आवाम में भरा हुआ है। एक्चुअली क्या कहोगे, एक्सरसाइज से रिलीज होती है एंगर शंगर? बेतहाशा रिलीज़ होती है और करनी भी चाहिए। एक्सरसाइज से तो बहुत सारी चीज़ें जो आपके डायरेक्टली और इनडायरेक्टली फ़वाइद हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप रोड्स ना बनाएं, इसका मतलब ये नहीं है कि आप खड्डे ना भरें, रॉन्ग साइड वाले को कहना छोड़ दें, गाड़ी इधर से उधर लेके जाने वाले को कहना छोड़ दें, क्योंकि इट्स अ वेरी कंबाइंड एफर्ट। आप जिम से निकले, सामने 2 बाइक वाले आ रहे हो, रॉन्ग साइड पे आपकी गाड़ी में टक्कर मार दें, ख़त्म कहानी, आपको गुस्सा आ जाएगा। तो ये एक कलेक्टिवली एफर्ट है जो एक आम शहरी के बुनियादी उसूल है जो हम भूल गए। हम शहर में रहते हैं, हम टैक्स देते हैं, हमें 4 चीज़ें तो दे दो यार। ये सही बात। ऐसा लगता है जैसे कि हम किसी देहात में मट्टी वाले इलाके में डाल दिया है, 10-10 करोड़ के घर हैं, सामने रोड 10 फीट गहरे खुदे हुए होते हैं जिसपे गाड़ी गिर जाती है। अब आप क्या बात करते हैं, डॉल्फिन्स निकालें, सरोटे निकालें। तो थोड़ा सा हमारी हुकूमत को भी थोड़ा एहसास होना चाहिए कि जो शहर में लोग ऑलरेडी रह के पैसे दे रहे हैं
ان کو بنیادی چیزیں تو دے دیں. Absolutely. گھر سے نکلے تو اچھا تو لگے یہ میرا شہر ہے کراچی. جو حالات ہیں اور آپ لوگوں نے سب نے مینشن کیا کہ آپ لوگوں نے ٹریول کیا ہے, زالے وجاہت, آپ کو کیا لگتا ہے کہ یعنی باہر جب دنیا میں دوسرے ممالک میں گھومتے ہو آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہاں پہ کوئی ایلینز آ کے یہ انفراسٹرکچر بنا کے جاتے ہیں؟ ہمارے یہاں وہی والی بات ہے, کیلنڈر کے بعد ہمیں پتہ تو چل رہا ہے سال بدل رہا ہے, لیکن شاید ہم ابھی تک کوئی 1970 1960 کی اس وقت کی بنی ہوئی سڑک کو دوبارہ ہم نے کبھی مرمت نہیں کیا, تو جو اس کا حال ہے وہی ہمارا حال ہے. ہم 100 سال پیچھے ہیں ایکچولی. Really? اگر ہم پاکستان سے فلائی کرتے ہیں کسی بھی کنٹری آپ چلے جائیں گے وہ ہم سے 100 سال آگے ہیں. یعنی ایون اے کنٹری لائک ایران جہاں میں کہتی ہوں سالہ سال سے امریکی سینکشنز لگی رہیں, ان کو کوئی فورن کی چیزیں, ان کا ایکسیس اتنا تھا, لیکن وہاں پہ بھی صفائی ستھرائی اور آپ کو انفراسٹرکچر نظر آئے گا بہتر. ایکچولی ایسا نہیں ہے کہ ہم کر نہیں سکتے, ہم کر سکتے ہیں بٹ ہم کر نہیں رہے. بالکل, آپ نیوی سوسائٹی جائیں ہم کر سکتے ہیں, آپ دوسری سوسائٹی جائے کر سکتے ہیں, یا دروازہ لگا کے پیچھے رہتے ہیں کر سکتے ہیں. کوئی منسٹر شارع فیصل سے گزر رہا ہو تو پھول ہی پھول نظر آ جاتے ہیں, گورنر ہاؤس دیکھ لیں تو چمک رہا ہوتا ہے. تو بھائی بات یہ ہے, جو سروس آپ اور میں ڈیزرو کرتے ہیں وی آئی پی کو ضرور مل رہی ہوتی ہے. بالکل, جو ہمیں چاہیے, جو ہم جس کے ٹیکس دے رہے ہیں وہ آپ پوری دنیا میں ادھر ادھر بانٹ دیتے ہیں, جو کہ چھوٹا سا ایک طبقہ ہے, تو ہمیں بھی دے دیں تاکہ ہم اچھے موڈ سے گھر سے نکلیں اور پھر لوگ اچھے موڈ سے ایک دوسرے سے ملیں گے تو کیا ہوگا, ماحول میں بہتری آئے گی. جس طرح دنیا میں آپ گڈ مارننگ کہہ کے نکلتے ہیں. اچھا, یہ تو تم نے پھر بڑی بڑی باتیں بتا دی نا وجاہت, یہ یہ سڑک بنائیں ہمیں خوش, آپ کو لگتا ہے ہم ان کے ایجنڈا پہ بھی, ان کو فرق بھی پڑتا ہے کہ ہمارا صبح نکلتے ہوئے موڈ کیسا ہے؟ پوری نہیں ہوتی ہیں ہماری تو. ایگزیکٹلی. تو یہ چلو یہ ساری وہی چیزیں جو ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے. لیٹ اس برنگ دا فوکس اینڈ دا کنٹرول بیک ٹو اس. صالح, ہم اپنے لیے خود کیا کر سکتے ہیں؟ ہم اپنے لیے خود یہی کر سکتے ہیں, خود ہی کچھ کر سکتے ہیں زندگی میں. اس میں ہم یہی کر سکتے ہیں کہ یہ دیکھیں, یہ ہاتھ جوڑے کہہ رہا ہوں, اپنا کچرا اپنے بیگ میں ڈال کے ڈسٹ بن میں یہی کر سکتے ہیں ہم لوگ. ٹھیک ہے, ہم رانگ سائڈ پہ نہیں جائیں, ہم ان جگہوں سے فروٹ نہ خریدیں جو ٹھیلے غلط روڈوں پہ کھڑے ہوتے. ہم اپنے طور پہ جب کرنے شروع کریں گے نا تو یقین کریں کہ شہر جو ہے نا شہریوں سے زیادہ بنتا ہے ایز کمپیئر ٹو پولیس اور فورسز. خود تو کریں. ہمیشہ لگتا ہے کہ آپ سزا دے دیں, آپ چیزوں کو اس طرح سخت بنا دیں تو ہوگا. جس چیز پہ ہم نے آج تک سختی کی ہے ماشاءاللہ وہ مزید بگڑی ہی ہے. آخر میں آئی تھنک آر کنیکشن ود شہاب از بیٹر. شہاب, اینی لاسٹ پارٹنگ ورڈز فار دا اپ کمنگ ایئر 2024 کے لیے آپ کی ایڈوائس لوگوں کو؟ میرے خیال میں صرف یہی کہوں گی کہ جسٹ بی یور سیلف, مطلب امبریس کریں اپنے آپ کو جو کہ آپ ایکچولی ہیں. انسان کو اندر سے پتا ہوتا ہے, ڈیپ ڈاؤن یو آلویز نو کہ آپ کے کیا مسئلے ہیں, کیا اوور کم کرنا ہمیشہ نہیں پتا ہوتا, اس کے لیے گائیڈنس لیں. لیکن میں یہ ضرور کہوں گی کہ مطلب پریٹینڈ نہ کریں ٹو بی سم ون ایلس, کیونکہ اینڈ آف دا ڈے نہیں کچھ چیزوں میں کر لیں جو ابھی وجاہت 2 منٹ پہلے بات کر رہے تھے نا کہ آپ مہذب ہونے کا پریٹینڈ گیم کر لیں, پلیز کر لیں, پریٹینڈ کر لیں. یعنی آپ کے اندر کا جو درندہ ہے نا جو ہر طرف گندگی پھیلانا چاہتا ہے, پولوشن پھیلانا چاہتا ہے, اپنی گاڑی کا شیشہ رول ڈاؤن کر کے ریپر باہر پھینکنا چاہتا ہے, وہ کر لے پریٹینڈ تھوڑا سا اچھا ہوگا. اس میں پریٹینڈ کر لیں, اس میں بہت اچھا ہوگا, اس میں بہت اچھا ہوگا, وہاں پہ پلیز بہت ضروری ہے. تھینک یو سو مچ شہاب فار بینگ ہیئر. تھینک یو وجاہت, تھینک یو زالے. یہ جو چیزیں ہیں نا یہ پریٹینڈ گیم سے شروع ہوں گی اور ہماری دعا ہے کہ فیک اٹ ٹل یو میک اٹ. اور ہو سکتا ہے آہستہ آہستہ آپ نہیں تو آپ کی آنے والی نسل تھوڑی سی بہتر ہو جائے گی جب وہ دیکھے گی کہ آپ ٹریفک کے اشارے پہ رک رہے ہیں, جب آج آپ گندگی نہیں پھیلا رہے ہیں, آپ جھوٹ نہیں بول رہے ہیں. دیز آر آل سیلف سیبوٹاجنگ تھنگس. ہم دوسروں کو بلیم کرنے کے بجائے لیٹس ٹیک دا فوکس بیک ایٹ اس اینڈ ٹیک تھنگس اس چیزوں کا کنٹرول لیں جو آپ خود کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے, ان شاء اللہ تعالیٰ کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیں. میری طرف سے ایک دفعہ پھر آپ سب کو a very very happy new year to all of you. خدا حافظ.